गुलशन पर मुझसे ही लहू का दान लिया, मेरे ही लहू के छींटों से होली भी मनाई लोगों ने। मुहतरम नाज़रीन इकराम, हिंदुस्तान की तारीख में 2 दिन को कौमी दिन और कौमी जश्न का दर्जा हासिल है। एक 15 अगस्त का दिन जो आज़ादी का दिन, और दूसरे 26 जनवरी जो यौम जमहूरिया कहलाता है, जिस दिन हिंदुस्तान का आईन और कानून नाफिज हुआ था। इन दोनों दिनों में बिला फ़र्क मजहब व मिल्लत, कौम व ज़ात और बरादरी, मसलक व मशरब, हिंदुस्तान के सारे बाशिंदे जश्न और खुशियाँ मनाते हैं और मुख्तलिफ अंदाज में अपनी खुशियों का इजहार करते हैं। सरकारी इदारे, नीम सरकारी इदारे और तमाम प्राइवेट इदारे, अंजुमनें इस दिन तिरंगा झंडा लहराते हैं। मदरसों और स्कूलों, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में तलबा किस्म किस्म के रंगारंग सकाफती प्रोग्राम पेश करते हैं और असलाफ की बेमिसाल अनमिट कुर्बानियों और जाफशानियों को याद करते हैं। ऐसा नहीं हुआ था कि आज़ादी का ये इनाम बगैर किसी जिद्दोजहद, कुर्बानी और जफाकशी के हमें तोहफे में मिल गया हो। मुल्क की आज़ादी को 79 साल मुकम्मल हो गए। आज़ादी की ये दास्तान मुसलमानों के लहू से रकम की गई। 1857 की लड़ाई जंग आज़ादी की सबसे बड़ी लड़ाई है। इसमें तकरीबन 1 लाख मुसलमानों ने अपनी जानों का नजराना पेश किया। इनमें 55,000 सिर्फ उलमाए दीन थे, जिनको तख्तेदार पर लटका दिया गया, गोलियों से भूना गया, खौलते हुए गर्म तेल में डाला गया। उन्होंने इस जंग में शजाअत और जवामर्दी के ऐसे जौहर दिखाए कि अंग्रेज़ों के छक्के छुड़ा दिए। जदीद तरीन असलहों और ताकतवर फौज के बावजूद उनको पानी पिला दिया। बज़ाहिर जंग में मुसलमानों को शिकस्त हुई, लेकिन ये इनकलाब का पेश कीमा साबित हुआ। अली जौहर, मौलाना मोहम्मद अली शौकत, मौलाना अब्दुल बारी फरंगी महली, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, मौलाना हुसैन अहमद मदनी और दीगर मुआसिर उलमा ने इस चिंगारी को शौला बना दिया। हिंदुस्तान के जर्रे जर्रे और बूटे बूटे पर उन शहीदान बावफा के नुकूश जावेदां सब्त हैं। हमें इसका एतराफ़ है कि गदर यानी 1857 की आज़ादी की लड़ाई में बरादरान वतन हमारे साथ शाना बशाना रहे। वो लड़ाई में मुसलमानों के साथ शरीक हुए, लेकिन ये मानना पड़ेगा इससे कबल आज़ादी के लिए जो भी कोशिशें हुई, उनमें बरादरान वतन के मुकाबले में मुसलमानों का किरदार, उनकी कुर्बानियाँ, उनका रोल, उनके कारनामे कहीं ज़्यादा हैं। गदर के बाद 1857 की जंग आज़ादी में नाकामी के बाद मुसलमान ख़ास तौर से अंग्रेज़ों के जुल्म और सितम का निशाना बने और उन्हें चुन चुन कर कत्ल और शहीद किया गया। इसकी सदाकत के लिए अंग्रेज़ मौर्रिख मिस्टर एडवर्ड थॉमसन की ये शहादत काफ़ी है। वो अपनी याददाश्त में लिखता है, 1864 से लेकर के 1867 तक अंग्रेज़ों ने उलमा को ख़त्म करने का फैसला किया और ये 3 साल हिंदुस्तान की तारीख के बड़े अलमनाक हैं। इन 3 सालों में अंग्रेज़ों ने 14,000 उलमा को तख्तेदार पर लटकाया। आगे लिखता है कि दिल्ली के चांदनी चौक से लेकर खैबर तक कोई दरख्त ऐसा न था जिस पर उलमा की गर्दनें न लटकी हों। लेकिन आज़ादी के बाद जिस तरह यहाँ की तारीख को बदलने और मुसलमानों की कुर्बानियों को फरामोश करने की कोशिश की गई, मगर तारीख़ आलम ये शहादत देने के लिए काफ़ी है कि आज़ादी हिंद कौम मुस्लिम की रहीन मिन्नत है। तारीख मस्ख करने की नापाक कोशिशों के बाद ये बात इस कदर रोशन है जैसे मौसम गर्मा का सूरज। अगर हिंदुस्तान की आज़ादी में मुसलमानों ने कायदाना किरदार अदा न किया होता तो आज़ादी एक ऐसा ख्वाब होती जिसकी कोई ताबीर नहीं। हिंदुस्तान की आज़ादी के 79 साल पूरे हो रहे हैं। इतने अरसे बाद भी हिंदुस्तानी मुसलमानों को शक की निगाह से देखा जा रहा है। इसका नतीजा ये हुआ कि हमारा खून अर्जा हो गया, पानी की तरह बहने लगा। मुल्क के गोशे गोशे में हिंदुत्व के गुंडे और जुनूनियों का एक गिरोह उठता है और राह चलते हमारी लिंचिंग कर देता है। हाल ही में मुल्क की राजधानी दिल्ली में पार्लियामेंट की नाक के नीचे नाम नहाद हिंदू रक्षा दल के कुछ आतंकी जमा होते हैं और निहायत इश्तिआल अंगेज नारे लगाते हैं। पुलिस खामोश तमाशाई बनी रहती है। खुलेआम कत्लेआम की धमकी दी जाती है और इंतजामिया के कान पर जूं तक नहीं रेंगती। नौबत यहाँ तक कैसे पहुंची? हालात इतने सितम रसीदा क्यों हुए? जिस कौम ने आज़ादी के गुलशन को अपने खून जिगर से सींचा था,
ان کا خون آخرکار پانی کیسے بن گیا؟ یہ وہ چبھتا ہوا سوال ہے جو آزادی کے 79 سال گزرنے کے بعد اس چمن کا چپا چپا ہم سے پوچھ رہا ہے۔ اس کا جواب تلاش کرنا ملت کی مجموعی ذمہ داری ہے، جو اپنے ملک کی دھرتی کو 5 وقت چومتا ہو سجدے کی شکل میں، وطن سے محبت کرنا جس کا ایمانی فرض ہو، جس نے اپنی خوشی سے اپنے وطن کو ہندوستان مانا ہو، جس کی زبان کا نعرہ ہو سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ان سے ہی وفاداری کا ثبوت مانگا جا رہا ہو، وہ بھی کس کے ذریعے؟ جن کا ملک کی آزادی میں 100 سال تک چلے جدوجہد میں کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ آج جو برسر اقتدار ہیں، ان کے بزرگوں ان کے خیالات کے ماننے والوں میں شاید 1 یا 2 نام بمشکل دکھائی دیتے ہیں۔ پوری تنظیم اس ذہنیت کے لوگ زیادہ تر انگریزوں کے لیے مخبری کیا کرتے تھے۔ اس دیش بھکت تنظیم نے آزادی کی لڑائی میں حصہ نہیں لیا، اس پر سبھی تاریخ داں ایک اور متفق ہیں۔ آج ہم اور ملک کے سارے باشندے جشن یوم آزادی بڑے جوش و خروش سے منا رہے ہیں، لیکن افسوس آج کا نوجوان تاریخ آزادی سے ناواقف ہے۔ انہیں نہیں معلوم ہوگا کہ جنگ آزادی کے عظیم ہیرو یہ ہمارے علماء کرام تھے۔ سید احمد شہید، مولانا اسماعیل شہید، سراج الدولہ، مولانا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، مولانا عبدالعزیز، مولانا عبدالرحیم، ٹیپو سلطان شہید، مولانا محمود الحسن دیوبندی، مفتی صدر الدین نازردہ، بسم العظیم آبادی، مولانا سید کفایت اللہ کافی مراد آبادی، مولانا احمد اللہ شاہ مدراسی، سید شاہ وجیہ الدین منہاجی، شاہ بدر الدین قادری پھلواروی، عبدالقیوم انصاری، مولانا احمد اللہ شیخ بخاری، مولانا منظور احسن اعجازی، مولوی لیاقت علی سرحدی گاندھی، علامہ کیفی چڑیا کوٹی، مولانا سہاروی، مولانا آزاد، مولانا مدنی، مولانا محمد علی جوہر، شوکت علی، حسرت موہانی، فضل حق خیر آبادی، سید سلیمان ندوی، ظفر علی خان، مولانا مظہر الحق صاحب، مولانا عبدالباری فرنگی محلی، مولانا عبید اللہ سندھی، مولانا عطا اللہ شاہ بخاری، مولانا مغفوری، حکیم اجمل خان، مولانا مختار انصاری، عنایت اللہ مشرقی وغیرہ کون تھے؟ ان کا آزادی میں کتنا رول اور کردار رہا، آج کا نوجوان ناواقف ہے۔ نئی نسل کو معلوم ہونا چاہیے کہ مادر وطن کے لیے لاکھوں مسلمان مجاہدین نے کس طرح اپنی جان کی بازی لگائی۔ ان کا خواب تھا ایک ایسا بھارت جہاں سب برابر ہو، تعلیم عام ہو، نفرت محبت پر غالب ہو۔ آج ہمارا فرض ہے کہ ہم ایماندار شہری بنیں۔ یاد رکھو، آزادی نعمت ہے، اس کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے۔ جب ہم کھلے آسمان کے نیچے آزاد زمین پر کھڑے ہو کر ترانہ گاتے ہیں، پرچم لہراتے ہیں، تو ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے، آزادی صرف جشن منانے کا نام نہیں بلکہ ذمہ داری اٹھانے کا عہد ہے۔ مجھے اعتراض ہے کہ آزادی کا نام لے کر حدود کو مٹا دیا جائے، کہ دل کی خواہش کو قانون بنایا جائے اور ذمہ داریوں کو فراموش کیا جائے۔ مجھے اعتراض ہے کہ رات کی تنہائیاں بہادری بن جائیں اور حفاظت کی دعائیں مذاق۔ مجھے اعتراض ہے کہ ادب کے نام پر بے ادبی ہو اور عشق کے نام پر بے خودی ہو۔ مجھے اعتراض ہے کہ خودی کے نام پر خود غرضی ہو اور روشنی کے وعدے میں چراغوں کو بجھا دیا جائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔